अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम सब सफ़र पे हैं। अच्छा बच्चों, ये बताओ, सफ़र पे जब होते हैं उस ताल्लुक से कोई गाइडेंस हमें हमारे दीन ने दिया है नहीं दिया है? हाँ, दिया है। सफ़र के ताल्लुक से बताया नहीं बताया है? बताया है। तो मैं इस छोटी सी वीडियो में आप लोगों के साथ ऐसे 18 पॉइंट शेयर करना चाहता हूँ। पॉइंट नंबर 1, घर से निकलते वक्त क्या करेंगे, क्या दुआ पढ़ेंगे? बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। क्या हम अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं, अल्लाह पर भरोसा करते हुए शुरू करते हैं। किस पे भरोसा है? अल्लाह पे भरोसा है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, नहीं है कोई हरकत ना कुव्वत सिवा अल्लाह की तरफ से। हो गया पॉइंट नंबर 1। याद रखिए आप, किस पे भरोसा है हमारा? किस पे भरोसा है? अल्लाह पर भरोसा है हमारा। पॉइंट नंबर 2, ज़ादे राह ले लो। कुरान में आता है सूरह बकरा सूरह 2 आयत नंबर 197 में, वतज़व्वदू, ज़ादे राह ले लो। ज़ादे राह, प्रोविजंस क्या है? एक मिसाल देखें, जो चीज़ की रास्ते में ज़रूरत पड़ेगी। हाँ, जैसे मिसाल के तौर पे वाटर, पानी की ज़रूरत पड़ेगी, खाने की ज़रूरत पड़ेगी। और मिसालें दो। हाँ, जैसे मिसाल के तौर पे ठंडी के दिन हो तो स्वेटर, हाँ, या ऐसी कोई भी चीज़। मिसाल के तौर पर ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, आपकी कोई दवाएं हैं, आजकल तो हम देख रहे हैं मास्क जरूरी बन गया है। तो जो भी ज़ादे राह है वो ले लो। पॉइंट नंबर 2। पॉइंट नंबर 3, अल्लाह ताला ने कहा वतज़व्वदू फ़इन्न खैर ज़ादि तक़वा। ज़ादे राह ले लो, लेकिन बेहतरीन ज़ादे राह तक़वा है। मतलब तक़वा को नहीं भूलना है, तक़वे को शहर में नहीं छोड़ के आना है। हमें अल्लाह ताला से कहाँ पे डरना है? सिटी के अंदर या सिटी के बाहर? दोनों जगह पर। कहाँ पर? दोनों जगह पर, सिटी में भी और सिटी के बाहर भी। मतलब हर जगह पे हमें अल्लाह ताला से डरना है। तो तक़वे को छोड़ के नहीं आना है। अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तक़ुल्लाह हैसुमा कुंता। अल्लाह से डरो, तुम जहां कहीं रहो, जहां कहीं रहो अल्लाह से डरो। इस बात का ख्याल रखना चाहिए, अल्लाह हर जगह देख रहा है, अल्लाह की पकड़ हर जगह पर है। कहीं पे भी मौत भी कहीं पे भी आ सकती है। हमें अल्लाह ताला से का डर, अपने परहेजगारी अपने दिल में हमेशा रखनी चाहिए। 3 पॉइंट्स हो गए। पॉइंट नंबर 4, अबू दाऊद की हदीस से हमें पता चलता है कि अर्राकिबु शैतान, अकेला सवार जो है वो शैतान होता है। तो बेहतर ये है कि अकेले सफर ना करो, किसी को साथ में ले लो। मतलब 2 से 3 लोग रहें, 3 लोग रहना बेहतर है। चौथा, 5वां पॉइंट, अगर 3 लोग सफर पर है तो 3 लोगों में से एक को, कितने लोगों को लीडर बनाएंगे? 1 या 2 या 3? 1। कितने लीडर होंगे? 1। अब जैसे देखो, ये अंकल ड्राइव कर रहे हैं तो वो अकेले ड्राइव कर रहे हैं। अब अगर मैं भी थोड़ा बहुत हाथ लगाऊं तो चलेगा नहीं चलेगा? हाँ, नहीं चलेगा। हाँ, तो यहाँ पे क्या है कि सफर में एक लीडर होता है। वो लीडर कहता है चलो यहाँ रुकेंगे, चलो यहाँ खाना खाएंगे, चलो यहाँ नमाज पढ़ेंगे, सब लोग नमाज पढ़ो। तो वो लीडर को अपॉइंट करना चाहिए 3 में से 1 को, और अगर नहीं है तो ये लीडर शैतान हो जाता है फिर उसके अंदर। तो हमें 1 को अपॉइंट करना चाहिए, और वो कोई हराम चीज़ करने का है तो हराम चीज़ नहीं मानेंगे, लेकिन जायज़ चीज़ कहें तो मानेंगे इंशाल्लाह। पॉइंट नंबर 6, अगर औरतें कहीं सफ़र करती हैं तो सफ़र करने में ये याद रखें कि उनके साथ में महरम होना चाहिए। सही बुखारी की हदीस है कि जो कोई औरत अल्लाह पर क़यामत के दिन पे ईमान रखती है उसे सफ़र नहीं करना चाहिए इल्ला माज़ी महरम, सिवाय महरम के साथ में। पॉइंट नंबर 7, अभी सवारी में बैठ गए। सवारी में बैठते टाइम पे सबसे पहले क्या कहेंगे? बोलो, सबसे पहले हाँ, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह कहेंगे। पॉइंट नंबर 8, फिर सवारी की दुआ पढ़ेंगे। सवारी की दुआ क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। से दैट अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। पाक है अल्लाह जिसने इस चीज़ को हमारे कंट्रोल में दिया, हमारे लिए मुसख्खर किया। हम ये नहीं कर सकते थे, और यकीनन हमें अल्लाह की तरफ ही वापस लौटना है। फिर सफ़र की दुआ पढ़े। देखो, सवारी की दुआ अलग है, सफ़र की दुआ अलग है। सफ़र की दुआ जब सफ़र पे जाते हैं तब होता है, डेली पढ़ने के लिए नहीं है, लेकिन जब सफ़र पे जाते हैं तो तब के लिए होता है। तो मैं सफ़र की दुआ पढ़ रहा हूँ, आप लोग पढ़ सकते हैं। याद नहीं है तो क्या करेंगे? याद नहीं है तो क्या करेंगे? बुक में से पढ़ सकते हैं। ऐप भी आता है दुआ का ऐप डाउनलोड करिए, बुक कैरी करिए, उसमें से पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका फी सफ़रिना हाज़ल बिर व तक़वा। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका फी सफ़रिना हाज़ल बिर व तक़वा। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे मांगता हूँ इस सफ़र में बिर, नेकी, और तक़वा, परहेजगारी। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका फी सफ़रिना हाज़ल बिर व तक़वा व मिनल अमली मा तरदा। ऐसे अमाल हम करें जिससे अल्लाह तू राज़ी हो, गलत काम नहीं करें हम लोग सफ़र में। अल्लाहुम्मा हव्विन अलैना सफ़रिना हाज़ा। अल्लाह, इस सफ़र को हमारे लिए आसान कर दे।
وطوی عنا بعدہ، اس کے فاصلوں کو ہمارے لیے کم کر دے. اللہم انت صاحب فی السفر، اللہ تو ہی تو ہمارا ساتھی ہے سفر میں. کون ہے ساتھی ہمارے؟ کون ہے اللہ ہمارے ساتھ؟ اللہ تعالیٰ ساتھ میں ہے. والخلیفۃ فی الاہل، اور پیچھے ہم کس کو چھوڑ کے آئے ہیں اپنے گھر پہ؟ کون خیال رکھ رہا ہے وہاں پہ بھی اللہ ہی خیال رکھ رہا ہے. اللہم انی اعوذ بک، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں، من واساء السفری، کہ سفر میں کوئی بری چیز نہ ہو جائے. والکعبۃ المنظری، کعبۃ المنظری، برے مناظر برے منظر نہ دکھائی دے. وسوء المنقلب فی الاہل والمال، واپس آنے کے بعد ہمارے گھر میں، ہمارے خاندان میں، اپنے مال میں کوئی نقصان نہ دکھائی دے، نقصان نہ معلوم پڑے. اوکے انشاءاللہ سواری کی دعا الگ ہے، سفر کی دعا الگ ہے. پوائنٹ نمبر 10، گناہ کی جگہ پر نہ جائیں. جو جگہوں پر گناہ ہوتے ہیں نا تو ماحول کا اثر پڑتا ہے ہم پر، ہمیں ایسے غلط جگہوں پر، گناہوں کی جگہوں پر سفر نہیں کر کے جانا چاہیے. پوائنٹ نمبر 10 ہے. پوائنٹ نمبر 11، سفر میں اگر کوئی کچرا آ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ کچرا آ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ یہاں وہاں پھینکنا چاہیے؟ کیا کرنا چاہیے؟ ڈسٹ بن میں ڈالنا چاہیے. ڈونٹ لٹر، صفائی پاکی ہمارے ایمان کا حصہ ہے. طہور شطر الایمان، طہارت ہمارے ایمان کا حصہ ہے. تو ہمیں یہاں وہاں لٹر نہیں کرنا چاہیے، کچرا جا کے یہاں وہاں پھیلانا نہیں چاہیے. اچھا، لوگوں کو پریشان نہیں کرنا چاہیے. پوائنٹ نمبر 12، بلکہ ان کی ہیلپ کرنا چاہیے، مدد کرنا چاہیے. پوائنٹ نمبر 13، کوئی بیوٹیفل سی سائٹ دکھے آپ لوگوں کو، کوئی بیوٹیفل سا ماؤنٹین دکھے، کوئی بیوٹیفل سی سینری دکھے تو کیا کریں گے آپ؟ ہاں، سبحان اللہ، اللہ پاک ہے. اللہ کی تعریف بیان کرو، الحمدللہ کہ اللہ نے کتنا بیوٹیفل بنایا. ایسا نہیں کہ دیکھ رہے ہیں کچھ سوچ ہی نہیں رہا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے نا. مطلب کچھ اچھی چیز دیکھو تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کی تعریف بیان کرنا چاہیے. اوکے انشاءاللہ. نیکسٹ نمبر، پوائنٹ نمبر 14، کہیں پر سفر میں اگر رکیں تو یہ دعا ضرور پڑھیں. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا، اعوذ بکلمات اللہ تامات من شر ما خلق، میں اللہ کے تمام کلمات کے ذریعے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. من شر ما خلق، اللہ کے مخلوق کے شر سے. جو اللہ کے مخلوق ہے، جو کریشن ہے، اس چیز کے شر سے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں. تو یہ دعا پڑھنا نہ بھولیں. نیکسٹ، نمازوں کا خیال رکھیں. ہاں، پوائنٹ نمبر 15، نمازوں کا خیال رکھیں. نماز میں آپ کو پتا ہے کہ سفر پہ جو سفر ہوتا ہے نا، جسے سفر کہتے ہیں، چھوٹی چھوٹی جرنی کو نہیں سفر کہتے ہیں، مطلب جسے عام طور پہ کسٹم میں لوگ بول چال میں سفر کہتے ہیں. سفر پہ نکلے تو اس میں نماز آپ کو پتا ہے کہ اس میں قصر ہے. مطلب 4 ظہر کی جگہ 2 رکعت فرض پڑھیں گے، عصر میں 4 کی جگہ 2 پڑھیں گے، عشاء میں 4 فرض کی جگہ 2 پڑھیں گے. الحمدللہ قصر ہے، اور قصر ہے لیکن ریوارڈ میں پورا ریوارڈ ملے گا. یاد رکھو یہ بات، نماز میں قصر ہے لیکن اجر پورا ہے. پوائنٹ نمبر 16، یہ اللہ کا فضل ہے الحمدللہ کہ جو آپ ریگولر عمل کر رہے ہیں نا، اگر سفر میں نہیں کر پا رہے ہیں تو بھی اللہ تعالیٰ اس کا پورا اجر دے گا. لیکن نمازیں مس نہیں کرنا چاہیے. اگر مشکل ہے نا تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ظہر اور عصر ساتھ میں کمبائن کر لو، جمع، قصر بھی کرو جمع بھی کرو اگر مشکل ہو تو. اور مغرب اور عشاء جمع کر سکتے ہیں. جمع تقدیم یعنی کہ اول وقت شروع کے وقت میں بھی کر سکتے ہیں، جمع تاخیر بعد کے وقت میں بھی کر سکتے ہیں. مطلب جمع کر لو لیکن مس نہیں ہونا چاہیے. اس بات کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. سیکنڈ لاسٹ پوائنٹ وہ یہ ہے کہ سفر میں بہت دعا کرنا چاہیے، کیونکہ سفر میں اللہ تعالیٰ خاص دعاؤں کو قبول کرتا ہے. تو آپ بتاؤ، سفر میں ٹائم کم ہوتا ہے کہ زیادہ ہوتا ہے؟ زیادہ ہوتا ہے. تو اس ٹائم کو انویسٹ کرو. وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمیں بہت دعا کرنا چاہیے. اور لاسٹ اور 18 نمبر پوائنٹ، کثرت سے ذکر کرنا چاہیے. ذکر ایکچولی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ سفر میں جب ہم اوپر جاتے ہیں تو ہمیں اوپر جاتے وقت اللہ اکبر کہتے آنا چاہیے. مطلب اوپر جا رہے ہیں تو کوئی اوپر کی طرف روڈ جا رہا ہے، پہاڑ ہے، اور اوپر کی طرف جا رہے ہیں تو کیا کہیں گے؟ اللہ اکبر. اور اگر نیچے کی طرف جا رہے ہیں تو سبحان اللہ. لوگ اسے سیڑھی اور لفٹ کے لیے بھی لگاتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ سفر کے لیے ہے. لوگوں کو یہ جاننا چاہیے کیونکہ اس زمانے میں بھی سیڑھی وغیرہ ہوتی تھی. ایسا نہیں کہ آج کے زمانے میں سیڑھیاں آئی ہے، لیکن سیڑھیوں کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھایا تھا، یہ سفر کے لیے خاص طور سے سکھایا تھا. تو یہ 18 پوائنٹس ہے آپ سب کے لیے، ہم سب کے لیے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اس زندگی کے سفر کو بھی نیکی کے ساتھ گزارنے کی توفیق دے. اللہ کو یاد رکھتے ہوئے ہم گزاریں، تاکہ ہم اللہ کے پاس جب ہم فائنل اس دن واپس جائیں تو بہت سارے نیک اعمال لے کر جائیں. جزاک اللہ خیر. پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.